सालाना इजलास अपने दामन में एक पैगाम भी रखता है, दुश्मनों के लिए भी और दोस्तों के लिए भी। दुश्मनों के लिए भी बड़ा पैगाम है कि तुम होश में आ जाओ। जो मुसलमानों के हाथों में जब शरीयत इस्लामी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चिराग रोशन होंगे तो ऐ अंधेरों, तुम्हारा जुल्म कितनी भी ताकतवर क्यों ना हो, तुम्हारी मौत फिर यकीनी है। चिराग जब रोशन होते हैं तो अंधेरा काफूर होता है। ये इजलास आम हिंदुस्तान और पूरी दुनिया को ये बताना चाह रहा है कि हिंदुस्तानी मुसलमान जो दुनिया की सबसे बड़ी आबादी है बहैसियत मुसलमान, वो किसी के रहम व करम पर नहीं और किसी की खैरात और ज़कात पर नहीं, बल्कि इस मुल्क में अगर वो शरीयत के साथ जिंदा है तो वो अल्लाह की रहमत से जिंदा है। लोग ये ना समझें कि किसी की मदद व नुसरत है, लेकिन अजीज़ान मिल्लत एक बात तो कहना ही चाहिए हमें। जितने लोग यहाँ तशरीफ फरमा हैं, हम सब हिंदुस्तानी हैं और सीमेंटेड हिंदुस्तानी हैं। अगर कोई मिलावट बीच में मौजूद हो तो वो निकल जाए, SIR चल रहा है, वो जाहिर है कि निकल जाना पड़ेगा। लेकिन मुझे एक बात आपसे बताइए, हिंदुस्तान में पैदा होने का फैसला हमारा अपना था? आप में से किसी ने दरखास्त दिया था अल्लाह मियां को कि हम हिंदुस्तान में पैदा होना चाहते हैं? अगर किसी ने दिया था तो वो साहिब कश्फ व करामत उठकर जरा अपने पुरनूर चेहरे की जियारत करा दे ताकि हम चाइनीज माल को पहचान सकें। या हर किस्म के मॉडल मौजूद हैं। अल्लाह ताला को किसी ने दरखास्त नहीं दी कि हम हिंदुस्तान में पैदा होना चाहते हैं। फिर बताओ मुसलमानों, हिंदुस्तान में पैदा होने का फैसला ये हमारा है, ये हमारे खुदा का है। हिंदुस्तान में पैदा हो ये फैसला अल्लाह का है, तो कयामत तक हिंदुस्तान में इस्लाम भी जिंदा रहे, ये फैसला भी अल्लाह का है। अब उस फैसले में आप कितने माविन होंगे? दुनिया कहती है अमेरिका इस्लाम के पीछे पड़ा है, फ्रांस इस्लाम के पीछे पड़ा है, मीडिया इस्लाम के पीछे पड़ी है, लोग इस्लाम के पीछे पड़े हैं। भाई जब सब पीछे पड़े हैं तो इस्लाम कहां है? अरे बताओ कहां है? अरे भाई इस्लाम आगे, तो जो आगे होगा दुनिया उसके पीछे पड़ेगी नहीं तो कहां पड़ेगी? अगर ये दुनिया पीछे पड़ना बंद हो जाए तो शेरवानी और बिरयानी वालों फिर तुम्हारी सुबह जोहर के बाद होनी शुरू हो जाएगी। ऐसे भी तुम सुबह 10 बजे उठते हो, सड़कों पे आपने दौड़ती हुई गाड़ियों के पीछे दौड़ाते हुए किसको देखा है? किसी को देखा है आपने? हाईवे पर जब गाड़ी दौड़ती है तो पीछे एक कुत्ता दौड़ाता है गाड़ी को, कोशिश करता है पकड़ लूं। मैं हमेशा सोचता हूं, कह रहे अगर तुमने पकड़ भी लिया तो गाड़ी का करोगे क्या? ये तुम्हारे काम का नहीं है। आदमी काम का किस वक्त बने? हिंदुस्तानी मुसलमानों, आप चाहते हैं कि अल्लाह का शरीयत जिंदा रहे, मुस्कुराता रहे? अगर आप चाहते हैं तो आपको कैरेक्टर लेस कम्युनिटी नहीं बल्कि बाकिरदार कौम बनकर इस मुल्क को बताना पड़ेगा। बाकिरदार बनने के लिए आपको 2-3 बड़े फैसले करने पड़ेंगे इस मुल्क में। आप अमेरिका को देखते हैं, आप जापान को देखते हैं, आप ब्रिटेन को देखते हैं, आप यूरोप को देखते हैं। इनकी जिंदगी का कमाल क्या है? इनकी जिंदगी का कमाल यह है, ये तमाम तर बुराई के बावजूद, तमाम तर खराबियों के बावजूद, तमाम तर आवारगियों के बावजूद ये झूठ को बर्दाश्त नहीं करते। वो कौम जो शराब खानों में भी बैठकर सच बोलती है उसकी तरक्की देख लो, और जो कौम मस्जिदों में भी बैठकर झूठ बोलती है उसका जवाल देख लो। हमारे उरूज और जवाल की तारीख मुअर्रिखीन ने किताबों में लिखी होगी, क्या हम अपनी आंखों से नहीं देखते कि हमारे उरूज और जवाल की तारीख क्या है? इस मुल्क में अल्लाह ने हमें इसलिए पैदा किया कि हम हिंदुस्तान जैसे अज़ीमुश्शान मुल्क में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत, आपका दीन और आपके लाए हुए अक़वाल का तारुफ इस मुल्क में करवा सके। कल क़यामत के दिन हमारे हिंद भारत के करोड़ों अमन पसंद हिंदू भाई, जिनको आप सनातनी भी कहते हैं, हमारे साथ रहते हैं, हमारे साथ खाते हैं, हमारे साथ सफर करते हैं, शादी ब्याह की दावतों में हमारे साथ रहते हैं। क़यामत के दिन खुदा के सामने अगर ये कह दे, ऐ अल्लाह ये तेरा वो जालिम बंदा है जो हमारे साथ तो रहता था लेकिन सैकड़ों खुदा के बीच में इसने एक खुदा का तारुफ नहीं कराया, उस दिन आप अल्लाह के सामने मुजरिम हो सकते हैं। अगर उस जुर्म अजीम से बचना है तो मेरी कौम के लोगों आओ और अपने किरदार का वो अजीम शान नमूना पेश करो। आप जानते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्र के 40वें हिस्से में आपको नबूवत मिली। नमाज फर्ज हुई 40 साल के बाद, रोजे फर्ज हुए 40 साल के बाद, ज़कात फर्ज हुई 40 साल के बाद, सारा इस्लाम 40 साल के बाद आया।
تو میرے پیارو تم نے کبھی سوچا کہ میرے رسول 40 سال پہلے مکے میں کیا کر رہے تھے؟ ہمارے اور آپ کے سچے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں کیا کر رہے تھے؟ 40 سال تک حضور نے اپنا کریکٹر بتایا، 40 سال تک حضور نے اپنا کردار بتایا، 40 سال تک حضور نے اپنی زبان بتائی، اپنی امانت داری بتائی. اللہ نے دکھا دیا دنیا کو، دیکھ لو کہ 40 سال کی عمر میں جب محمد کو نبوت ملے گی، تم دشمنی تو کر سکتے ہو لیکن محمد کو جھوٹا نہیں کہہ سکتے، محمد کو بے ایمان نہیں کہہ سکتے صلی اللہ علیہ وسلم. اے ہندوستانی مسلمانوں، بھارت تمہارا انتظار کر رہا ہے کہ جس دیش میں دواؤں میں ملاوٹ کی جا رہی ہو، جس ملک میں پانی میں ملاوٹ کیا جا رہا ہو، جس ملک میں کھانے اور پینے میں ملاوٹ کیے جا رہے ہو، اس ملک کے مسلمانوں تم سے برداشت کیسے ہو رہا ہے؟ تمہیں نیند کیسے آ رہی ہے؟ اگر اڑیسہ کے کالاہانڈی میں ایک 7 سال کی اگر 7 سال کی آدی واسی کی بیٹی بھوک سے تڑپ تڑپ کر مرتی ہے تو مسلمانوں تمہارے دیکھ کی بریانی تمہارے پیٹ میں ہضم کیسے ہوتی ہے؟ قیامت کے دن تمہیں خدا کو جواب دینا پڑے گا. اگر ہاسپٹل سے ایک غریب انسان اپنی بیوی کی لاش کو کاندھے پر لے کر جا رہا ہے کیونکہ اس کے جیب میں پیسے نہیں، وہ ایمبولنس کے کرائے نہیں دے سکتا، تو اس شادی میں پٹاخے پھوڑنے والوں اور رنگ و گلال لگانے والوں اور دن میں 14 بار کپڑے بدلنے والوں، امت مسلمہ تم بتاؤ، اگر تمہارے رہنے کے باوجود، اگر فلائی اوور کے نیچے تمہاری جوان بیٹیاں بھیک مانگ رہی ہے، اگر تمہارے رہنے کے باوجود ایک غریب باپ اپنی بیٹی کی شادی کے لیے مسجدوں میں بھیک مانگ رہا ہے، اگر تمہارے رہنے کے باوجود کوئی مریض انسان اپنی دواؤں کے لیے خیرات مانگ رہا ہے، تو تف ہے ایسی مالداری پر، ڈوب مرنا چاہیے ہمیں ایسی کامیابی اور خوشحالی پر. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لوگوں، یہ ملک تمہارا انتظار کر رہا ہے. اس ملک کے ہندو بھائی نہ کل دشمن تھے نہ آج دشمن ہیں، بلکہ محبت کے پودے زمین پر نہیں انسان کے دلوں میں اگا کرتے ہیں. ایک بار ان پودوں کو اگا کر تو دیکھو. 18 میں اسی ملک میں ایک شخص آتا ہے جو 1858 میں لکھنؤ میں ایک پریس لگاتا ہے، پنڈت نول کشور جی. وہ پنڈت نول کشور جی جن کے دوستوں میں حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی ہوا کرتے تھے، جن کے دوستوں میں حضرت مولانا عبدالحی فرنگی محلی ہوا کرتے تھے، جن کے دوستوں میں مولانا فضل حق خیر آبادی ہوا کرتے تھے. وہ قرآن کی خدمت کرنے والا عظیم انسان اسی بھارت کا ایک ہندو پنڈت تھا جس نے بتا دیا کہ اگر صداقت رہے گی تو وہ صرف تمہاری نہیں بلکہ ہماری بھی ہے. میرے قوم کے بزرگوں، نوجوانوں، یہ رات کے 2 بجے تم چائے پیتے ہو اور کمر ہلا ہلا کر اپنے عروج کی داستان سنتے ہو. آخر یہ بتاؤ کہ ہمارا ماضی تو بہت شاندار ہے، ہمارے حال کو کس نے لوٹ لیا ہے؟ ہمارے حال کو کس نے مجبور کیا ہے؟ اور مسلمانوں، راتوں میں جلدی سونے کی عادت ڈالو تاکہ تمہارا دن ظہر کے بعد شروع نہ ہو، فجر کے پہلے شروع ہو. میری قوم کے نوجوانوں، اپنے کیریکٹر کو ٹھیک کرو. آج نشہ نے تمہارے گھروں کو برباد کر دیا ہے، آج تمہاری بیٹی تک کے ہاتھوں میں نشے پہنچ گئے ہیں. میری قوم کے بزرگوں، آپ کو اپنے نوجوان نسلوں کی فکر نہیں ہوتی ہے. آج پوری دنیا آپ کی دشمن اس لیے ہے، صرف اس لیے ہے کہ آپ نشے کے دشمن ہو، آپ شراب کے دشمن ہو، آپ ڈرگز کے دشمن ہو، آپ پورن انڈسٹری کے دشمن ہو. دنیا کی یہ اربوں خربوں ڈالر کی جو بے حیائی کی انڈسٹری ہے، اگر اس کا کوئی دنیا میں دشمن ہے تو وہ تنہا صرف مسلمان دشمن ہے. اس لیے سارے لوگ آپ کے دشمن ہیں. آئیے آپ کو یہ بتانا ہے کہ آپ صرف اپنی بیٹیوں کے دوپٹے کو عزیز نہیں رکھتے بلکہ دشمن کی بیٹیوں کی آنچل کی بھی حفاظت کرنا یہ آپ کی مذہبی ذمہ داری ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جنگ کے میدان سے ایک لڑکی گرفتار کر کر دشمن کی لائی جاتی ہے. حضرت بلال فرماتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ دشمن کی بیٹی ہے، کون سی سزا دی جائے؟ میرے آقا نے چادر اتاری اور بلال کو دیکھ کر فرمایا میری بیٹی کے کاندھے پر رکھ دو. حضرت بلال نے فرمایا یہ لڑکی مسلمان نہیں ہے. حضور نے فرمایا بلال، بیٹی بیٹی ہوتی ہے چاہے کسی کی بھی ہو. اے ہندوستانی مسلمانوں، تمہاری آنکھوں کی حیا کا انتظار ہو رہا ہے. اے ہندوستانی مسلمانوں، یہ دیش تمہاری زبان کی میٹھی بولی اور سچے وعدے کا انتظار کر رہا ہے. یاد رکھنا، بھارت اور بھارتیہ کسی کا دشمن نہیں ہے، مگر کیا کیجیے گا، اندھیرے کی اپنی کوئی طاقت نہیں ہوتی ہے، روشنی کی غیر موجودگی اندھیرے کی قوت ہے. چراغ جلاؤ گے تو اندھیرا ختم ہو جائے گا. اسی لیے بچپن سے ہم یہ سنتے آئے ہیں کہ بجلی آ گئی تو اندھیرا چلا گیا. کبھی ہم نے یہ نہیں سنا کہ اندھیرا آیا تو روشنی چلی گئی. اے اجالوں کے محافظ، آئیے اس ملک میں نفرت کی گفتگو کا نفرت کا جواب نفرت سے نہیں ہے. ہمیں ان گفتگو کو نظر انداز کرتے ہوئے اہل سیاست اپنی سیاست چمکا رہے ہیں. ہم نے اس ملک میں دیکھا ہے کیسے کیسے لوگ آئے اور چلے گئے اور آگے بھی آئیں گے اور چلے جائیں گے، اس لیے کہ زمین کی حکومت بدلتی ہے، کائنات کا خدا کبھی نہیں بدلتا ہے.
लोगों, आप अपने किरदार को बदलने का फैसला कर लो। और मुसलमानों, तुम्हारे कारोबार में सिंधी और पंजाबी, गुजराती और लाला की नकल नहीं की जाएगी, सूदखोरों की नकल नहीं की जाएगी। और मोहम्मद के गुलामों, तुम्हारे कारोबार में अब्दुर्रहमान बिन औफ की नकल की जाएगी। तुम अपने कारोबार को मुसलमान क्यों नहीं बना लेते? तुम अपनी जिंदगियों को मुसलमान क्यों नहीं बना लेते? बहरहाल ये मुल्क आपका इंतजार कर रहा है। कहीं ऐसा ना हो कि ये मुल्क आपका इंतजार करते करते वक्त खत्म हो जाए और मुसलमान मुजरिम करार पाए। आज का ये जलसा सिर्फ मुल्क को नहीं, हमें और आपको भी पैगाम दे रहा है कि अपनी जिम्मेदारियों को निभा लो, इससे पहले कि शाम हो जाए। अल्लाह पूरी दुनिया में हम सब के ईमान, जान, माल, इज्जत व आबरू की हिफाजत फरमाए। अल्लाह खुश रखे, आबाद रखे। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ABL 24 न्यूज, सच दिखेगा अब। ABL 24 न्यूज को सब्सक्राइब करें, ताज़ा खबरों के लिए बेल आइकन को दबाएं।